मौसम भी बड़ा ठंडा है, कड़काला क्या मौसम को बोलते हैं, मलेकालम। मगर मलेकालम वहाँ है, यहाँ का हाल क्या है? आशिक का भी ठंडा नहीं होता, आशिक मुस्तफा भी ठंडा हो जाता, मौसम उसके करीब कुछ नहीं कर सकता मौसम। इश्क की गर्मी जो लिए अंदर है, तो अर्ज कर रहा था, क्या कह रहा था, ये हुजूर खुदा को दिखाने वाले, वहां जो होगा यहां होगा। खुदा क्या कहता है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। तो मौला ने कहा वज़कुर इबादना इब्राहिम, महबूब ये सारे पैगंबर अपने अपने दौर में मुस्तफा मुस्तफा कहते रहे, इब्राहिम सारी जिंदगी आपको पेश करते रहे, इस्माइल सारी जिंदगी आपको पेश करते रहे, अब आप हमारे मजहर हैं, जो हमारी सिफत है वो आपकी सिफत है, हम अपने जाकिर का जिक्र करने वाले हैं, आप भी अपने जाकिर का जिक्र कीजिए। इब्राहिम आपके जाकिर थे, वज़कुर फिल किताब इब्राहिम, इस्माइल आपके जाकिर थे, आप जिक्र कर दीजिए, महबूब आप जिक्र ना करें तो उनका जिक्र खत्म हो जाएगा, आप इब्राहिम इब्राहिम ना कहें तो फिर इब्राहिम का नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा, महबूब आप इदरीस का जिक्र ना करें तो जिक्र इदरीस खत्म हो जाएगा, महबूब आप जिक्र मरियम ना करें तो जिक्र मरियम खत्म हो जाएगा। ये सारे तायुनात अपने अपने दौर में आपको दिखा रहे थे, आपका कर रहे थे, आपका चर्चा कर रहे थे, आपके नाम को बुलंद कर रहे थे, आप एक बार अपनी जबान से इब्राहिम कह दीजिए ताकि मेरे उस दोस्त का भी नाम रह जाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदना। तो बंदगान खुदा, बात गाड़ी से गाड़ी होती जा रही है, आपकी गाड़ी पीछे जा रही है, मैं फिर आपकी तरफ आ जाता हूं। तो यह है मीलाद उन नबी, क्या है, नबी की मीलाद, किसकी मीलाद, नबी की मीलाद। हा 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 हा, जब यह महीना आता है तो कुछ लोग कहते हैं कि नहीं करना नहीं करना, मिलाद नहीं करना, सही चौकत मारना को बा मुझे नहीं करना, और कुछ कहते हैं करना करना करना। ये नहीं बोलने वाले भी क्या कहते हैं, नबी की मिलाद नहीं करना, नबी की मिलाद नहीं करना, नबी की मिलाद नहीं करना, ये क्या बोलते हैं, नबी की मिलाद करना, नबी की मिलाद करना, नबी की मिलाद करना, दोनों तरफ से क्या आवाज आ रही है, नबी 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 नबी, नहीं करने वालों को भी रखा है इसलिए कि उनकी जबान से नबी नबी निकल रहा है। मिलादुन्नबी नाजायज, मिलादुन्नबी शिरिक, मिलादुन्नबी फिरिक, अरे क्या बोलता है, शिरक बोलना भी नहीं आता, शिरिक, अरे शिरिक, तेरे शिरिक वाले तुझे इस वास्ते रखा है कि तू नबी नबी कह रहा है, उनका तो मकसद यह है कि बस उनके नबी का डंका बजता रहे। बुत भी खुदाई करते हैं, कुदरत खुदा की है, ये नई नई बोलने वाले भी हैं इसलिए कि उनकी जबान पर नबी नबी आता है, नबी नबी नबी, मीलाद उन नबी, किसकी मीलाद, नबी की मीलाद। ये नई बोलने वाले भी एक एतबार से सही ही बोलते हैं कि ये जो है नबी सिर्फ मीलाद वाला नहीं, ये कहते बार से इसकी मीलाद हुई ही नहीं, ये पैदा हुआ ही नहीं,
یہ ماں باپ سے پیدا ہوا ہی نہیں، جب ماں باپ سے پیدا نہیں ہوا تو میلاد کہاں؟ ذرا سمجھ کے بولو، پورا جملہ بولو، یہ بولو باعتبار نور میلاد نہیں، باعتبار ظہور میلاد ہے۔ میرا نبی نور والا، نور پیدا نہیں ہوتا، جب نور کا کوئی باپ نہیں ہوتا، نور کی کوئی ماں نہیں ہوتی، نور 9 مہینے پیٹ میں نہیں رہتا، جب رہتا ہی نہیں تو پیدا کہاں ہوتا؟ سچ کہہ رہے ہو تم، مگر جملہ سینٹنس پورا بولو۔ میلاد النبی، پھر کیا ہے میلاد؟ کس کی؟ نبی کی۔ بور ہو رہے ہیں کیا؟ نبی کی میلاد۔ یہ کیوں بار بار کرتے ہیں؟ اس میں جواب ہے نا بیٹے، میلاد النبی۔ میلاد السبی ہوتا تو وہ پوٹے کی میلاد کرتے نہیں، یہ نبی ہے، یہ نبی ہے۔ اور کیسا نبی؟ نبی الانبیاء ہے۔ اور کیسا نبی؟ ہر آن، ہر لمحہ، ہر سیکنڈ بڑھتا جا رہا ہے۔ میرا نبی جو 1400 برس پہلے تھا، اب وہ نہیں ہے، وہ مقام میرے نبی کا نہیں ہے۔ میرا نبی ہر لمحہ عروج کرتا جا رہا ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى۔ مصطفیٰ تو ہر لمحہ بڑھنے والا ہے۔ محمد کہتے ہیں ہر لمحہ ترقی کرنے والے کو، محمد کہتے ہیں یہ جس آن، اب جس آن میرے نبی کا مقام ہے، آنے والی ساعت میں وہ مقام نہیں ہے، میرا نبی بڑھتا جا رہا ہے، خدا بڑھاتا جا رہا ہے۔ خدا کا اسے کہتے جو کبھی بڑھتا نہیں، مصطفیٰ اسے کہتے ہیں جو ہر لمحہ بڑھے۔ تو بندگان خدا، اگر میرے نبی کا وصف محدود ہو جاتا تو میلاد کا تذکرہ بھی ختم ہو جاتا۔ نہیں، میرا مصطفیٰ ہر لمحہ بڑھتا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال جو مقامات تھے، اب دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں کہ مصطفیٰ کہیں اور نکل گئے۔ اب تعریف شروع ہوئی، پھر آئندہ سال دیکھتے ہیں مصطفیٰ اور آگے بڑھ گئے۔ یہ سلسلہ لامحدود ہے، یہ سلسلہ ختم ہونے والا نہیں۔ تو بندگان خدا، مولا تعالی فرماتے ہیں، ابھی کتنی دیر بولنا ہے سیکرٹری صاحب؟ 10 منٹ، اللہ 10 تک، اللہ خیر کرے۔ ابھی تو میں تقریر شروع ہی نہیں کیا ہوں، یہ تو تمہید ہے، ابھی آیت کی طرف آیا بھی نہیں، ابھی میلاد کو سمجھایا بھی نہیں، اب سیکرٹری صاحب کا حکم نافذ ہو گیا۔ ٹھیک ہے، ہاں ہاں، مولا تعالی فرماتے ہیں، یا ایہا النبی، اے نبی، بولتے ہی نبی والوں میں ٹیمپر آ جاتا ہے۔ اس ٹکڑے کے بعد اور کیا چاہیے؟ ساری شان مصطفیٰ بس اس ایک ٹکڑے میں ہے۔ یا ایہا النبی، یہ پکارنے والا کون؟ اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، ساری کائنات پکار رہی ہے، اور وہ اللہ، یا نبی، یا نبی، یا نبی، سب اس کو پکارے، وہ میرے مصطفیٰ کو پکارے۔ پکارنے والا کون؟ ہر بڑائی جہاں جا کے دم توڑ دیتی ہے، وہ ذات نہ قابل یافت تو دریافت، نہ پا سکتے ہیں، نہ پہچان سکتے ہیں، نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ چھو سکتے ہیں، ساری بڑائی اس کے نیچے، وہ کہتا ہے یا ایہا النبی۔